पूरा अभी तक मुस्तकिल जो आप बयान से जो हैं और यहाँ तक कल गुफ्तगू पहुँची थी कि अब्दुल्ला इब्ने उनकी फिन्नार हो गया और मुसाब इब्ने ज़ुबैर बसरा की तरफ राह फरार रख दिया। जनाब इब्राहिम वापस आए कूफा और सारी मुदाद बयान की जो हुआ था मुख्तार से बयान की और उन्होंने अल्लाह का शुक्राना अदा किया कि इस फतेह पर अल्लाह का शुक्र है। और 3000 से कुछ ज़्यादा असीर हुए थे, कैदी बना के लाए थे, उनको भी निशान लगा के सबको वापस कर दिया गया, छोड़ दिया गया कि तुम लोग इसमें घर जा सकते। उसके आगे की गुफ्तगू ये है कि जब ये मुसाब इब्ने ज़ुबैर जब ये वहाँ से भागा तो उसने बसरा से थोड़ा आगे रुक के उसने इंतज़ार किया कि जो और भागे हुए लोग थे वो आ जाएं ताकि हम आगे रास्ता तय करें। और ये जंगल के रास्ते से चल रहा था। जब ये वहाँ से निकला और चंद मंजिल बसरा से आगे गया था मक्के की राह पर कि उसे इत्तला मिली कि इब्राहिम बसरे न आके वापस कूफे चले गए। लिहाजा इसने सोचा कि अब भागने के कोई मतलब नहीं है, वो वापस फिर वो बसरा आ गया। बसरा आने के बाद इसने ख़त लिखा इसको अपने भाई अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर को जो मक्के में बैठे। अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर को ख़त लिखा कि ऐसा ऐसा हुआ, मेरा लश्कर तहबाला हो गया और 2-3 हज़ार 4,000 आदमी बचे हैं, सारा सामान ख़त्म हो गया और हम बुरी तरह शिकस्त खा गए। अब्दुल्ला इब्न मुती मारा गया। लिहाजा आप हमें बड़ा सा एक लश्कर बना के भेज दीजिए ताकि हम कूफे को फिर से हमला कर दें और वहाँ जाके जनाब मुख्तार का काम तमाम कर दें। अब इत्तेफाक ये था कि अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर ने लिखा कि यहाँ ताइफ और यमन वालों ने मेरे खिलाफ बगावत कर दी है, मैं उसमें फंसा हूँ, मैं तुम्हारे पास लश्कर क्या भेजूँ। लिहाजा अगर तुमसे नहीं संभलता तो तुम बसरे में टिके रहो, वहीं रहो, बाद में हम जब इत्मीनान में होंगे तब वहाँ मामला देखेंगे। जब बड़े भाई ने छोटे भाई को इस तरह का टका से जवाब दिया तो उसको गुस्सा आया। इसने अब्दुल मलिक बिन मरवान को खत लिखा, कहाँ, शाम में, जो शाम में हुकूमत कर रहा है उसके पास खत लिखा कि ऐसा ऐसा मामला हुआ है, हमने हमला किया था और उसका ये नतीजा निकला है, और अब अगर तू मेरी मदद करे, एक बड़ा लश्कर बना के भेज दे तो मैं मुख्तार और इब्राहिम को कत्ल कर दूं और पूरे अरब में तेरे नाम का खुतबा पढ़ा जाएगा और मैं तेरी इताअत करूंगा। लिहाजा इस वक्त तू मेरी मदद कर। ये खत जब वहां पहुंचा तो उसने वापस खत लिख के भेजा कि तुम अपनी जगह पे जमे रहो और हम एक बड़ा लश्कर भेज के और कूफे में मुख्तार का और इब्राहिम का काम तमाम कर देंगे और जितने बुतुराबी हैं यानी जितने यानी आली हैं सबका फैसला कर देंगे, सबको सफ़े हस्ती से मिटा देंगे। अब उसने वहाँ पर एक ऐलान कराया, लोगों को मस्जिद जामिया में जमा कराया, एक मुनादी से निदा कराई कि भाई सब लोग जमा हो जाए। सब जमा हुए तो उसने ये पूरा वाक़या बयान किया। अच्छा, एक खत उसने उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को भी लिखा और उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद और अब्दुल्लाह इब्न मुती करीबी दोस्त रह चुके थे। जब उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को ये मालूम हुआ कि मेरा दोस्त कत्ल कर दिया गया और इस तरह से कत्ल हुआ है तो वो भी बड़े गुस्से में उसने अपने कपड़े फाड़ लिए और 7 दिन तक सिर्फ रोता रहा और गम मनाता रहा। 8वें दिन उसने अब्दुल मलिक के पास उसने भी खत लिखा कि तुम मुझे लश्कर दे दो, तो उसको भी अब्दुल मलिक के मरवान ने जवाब दिया कि तुम वहीं ठहरे रहो और इनका फैसला हम खुद कर लेंगे। अब जब उसने लोगों को जमा किया दमिश्क की मस्जिद में और खुतबा दिया और उसमें अहले बैत, जाहिर सी बात है इन लोगों की नस्ल में खून में बुग़्ज़ अहले बैत शामिल था, उससे तो ये निकल के भाग ही नहीं सकते थे। तो इसने बड़ा लंबा चौड़ा खुतबा दिया और कहा ऐसा ऐसा मामला है यार, कौन ऐसा है कि जिसके दिल में सबसे ज़्यादा अली की अदावत है, बुग़्ज़ है। तो आमिर इब्न रबिया खड़ा हुआ जो इसका रिश्ते का चचा है, मरवान इब्न अब्दुल मलिक, वो खड़ा हुआ का सबसे ज़्यादा अबू तुराब का दुश्मन मैं हूँ, सबसे बड़ा दुश्मन, उससे बड़ा कोई दुश्मन नहीं है, लिहाजा ये काम मैं करूँगा। और बड़ा खुश हुआ कि भाई आप मेरे बाप नहीं है तो चचा बाप के बराबर है, आप मेरे बाप के जैसे हैं, और अगर ये काम अंजाम दिया तो इसके बदले में आपको मुंह मांगी चीज़ें अता की जाएंगी, जहाँ की हुकूमत चाहोगे वहाँ की हुकूमत मिल जाएगी, सब कुछ वादा वाइद करके। और उसने भी वहाँ बड़ा लंबा चौड़ा तकरीर की कि हम ये कर देंगे और फना कर देंगे, और जैसा होता है लंबी लंबी डींगे मार रहे हैं, उनको नहीं मालूम किसके मुकाबले पर जाना है, वहाँ होना क्या है। अलगरा इसने बड़ी लंबी चौड़ी तकरीर की और तैयार किया उसको
ऑन आमिर इब्न रबिया, वो तैयार हुआ। उसके लिए रिवायत में मिलता है कि 70,000 का लश्कर, 70,000, या एक रिवायत में है कि 3 लाख का लश्कर, 3 या 4 लाख का लश्कर देके उसे भेजा। और उसने वादा किया था मुसअब इब्न जुबैर से कि इतना लश्कर भेजूंगा कि इसका पहला सिरा कूफे में होगा और आखिरी सिरा दमिश्क में होगा, यानी शाम में होगा। इतना बड़ा लश्कर भेजूंगा। अगर उसने शाम के आसपास जितनी भी फौजें जमा हो सकती थी सब जमा कर लो और जमा करके कूफे की तरफ रवाना करो। अच्छा, इधर जनाब मुख्तार का ये दस्तूर है कि ये अक्सर चंद सिपाहियों को लेकर कूफे के चारों तरफ टहलते हैं, देखते हैं, हालात का जायजा लिया करते थे अक्सर। तो एक रोज ये निकले तो एक आदमी जंगल के रास्ते से ऊंट पे बैठा हुआ आता हुआ दिखाई दिया। अब तेज निगाहें थी, होशियार आदमी थे, अक्लमंद थे, तो अपने सिपाहियों से कहा इसको मेरे पास लेके आओ। पकड़ के आया। कहाँ का इरादा, कौन हो? तो उसने कहा मैं कबीले आज़द का हूँ, एक अज़दी मर्द हूँ और मैं कूफे जा रहा हूँ अपने किसी काम से। तो जनाब मुख्तार ने कहा कि मुझे चकमा देने की कोशिश कर, जो हकीकत है वो बयान कर, क्या मामला है। और जब इन्होंने अपनी तरह से पूछताछ की तब पता चला, तो उसने बताया कि मैं आमिर इब्न रबिया का जासूस हूँ और उसने हमें इसलिए यहाँ भेजा है कि ये मैं पता लगाऊं कि आपका लश्कर कितना है और हालात कैसे हैं, घुड़सवार कितने हैं, पियादा कितने हैं, तीरंदाज कितने हैं, नेज़ेबाज कितने, ये सारा का सारा मैं पता लगा के और उसको जाके बताऊं। तो जनाब मुख्तार ने कहा कि फिर यहाँ क्या देखा, तो उसने सारी चीज़ें बताई। जब गुफ्तगू हुई तो जनाब मुख्तार ने कहा ये बता आप तू वापस जाएगा या यहीं रहेगा। अब देखिए क्या जमानत है, कहा कि मैं वापस जाऊंगा। तो जनाब मुख्तार ने कहा उसको पैसे दिए 500 दीनार और 1000 दिरहम और 500 दीनार और एक लिबास वगैरह दे के कहा जा। लेकिन जाके वहाँ बताएगा क्या, कोई तोजस नहीं है, वहाँ जाके बताएगा क्या। अब ये पैसा वैसा पा चुका था कि इन्होंने मारा पीटा भी नहीं, कुछ मतलब ऐसी वो भी नहीं की। तो उसने कहा वहाँ जाके बताऊंगा कि मुख्तार का लश्कर 1 लाख है। जनाब मुख्तार ने मना किया, हाँ झूठ नहीं बोलना, 30,000 लश्कर है मेरे पास इस वक्त, 30 ही बताना। और ये भी बता देना कि 26,000 मुख्तार के साथ है, 4,000 इब्राहिम के साथ, क्योंकि इस्लाम में मेरी हुकूमत झूठ की बुनियाद पे नहीं टिकी है। सच सच बता देना कि 30,000 का लश्कर, हालांकि जानते हैं कि वो 70,000 या 1.5, 2 लाख, 3 लाख का लश्कर है सामने, इनका सच बताना। झूठ बोल के किसी पे दबाव बनाने की कोई जरूरत नहीं कि हमारे हाथ में कुव्वत है तो हम खुद ही वो काम कर लेंगे। अब उसको बड़ा वो हुआ कि ये क्या बात है कि आदमी इतना सच्चा है। अच्छा, ये बस यहीं से उसके दिल पर असर शुरू हुआ और बाद में उसने बड़ा काम दिखाया कि इतना सच्चा आदमी है कि वो इतना भी झूठ, हालांकि जंग में तो आदमी हीले हवाले तो कर ही देता है, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, झूठ इस्लाम में बिल्कुल जायज है नहीं, तो नहीं है, जाके बता देना 30,000 है, 26,000 मेरे साथ हैं, 4,000 इब्राहिम के कमान में है। और ये भी बता दिया कितने घुड़सवार हैं, कितने पैदल हैं, कितने तीरंदाज, सब डिटेल बता दी का ये जाके बता दें। अब ये वहाँ आमिर इब्न रबिया के पास पहुंचा और वहाँ जब पहुंचा तो उसने पूछा कि क्या मामला हुआ, तो इसने पूरी डिटेल बताई कि ऐसा ऐसा हुआ। कहा अब क्या इरादा है? कहा इरादा ये कि एक काम तूने कर दिया, मेरा एक और बड़ा काम तुझे करना है। अब देखिए यहीं से बात पलट रही है। कहा एक बड़ा काम करना है। कहा बड़ा काम कौन है? कहा मुख्तार के लश्कर में मेरे 14 जासूस हैं, मेरे खास आदमी, जिनको मैंने मुअय्यन किया है पैसा दे के, उनको कसम खिला के कि मौका पाते ही वो मुख्तार को कत्ल कर देंगे। लिहाजा उनके नाम में खत लिखे दे रहा हूँ, 14 या 15 लोग हैं, उनको जाके ये मैसेज दे दे, खत पहुंचा दे। अभी उसने कहा कि अगर मैं मार दिया गया, पकड़ लिया गया, क्या हो? तो उसने कहा ऐसा पुराने लिबास पहन ले, थोड़ा हुलिया चेंज कर ले, और जब जाके पकड़ लेंगे तो बताना कि जब मैं वहां पहुंचा तो आपने चूंकि इनाम दिया था, लिहाजा आमिर इब्न रबिया ने कहा कि तुम राफिजी हो गए हो, मुख्तार के चाहने वाले बन गए, लिहाजा उसने सारा सामान भी छीन लिया, मारा पीटा, मुझे कत्ल करने जा रहा था। ये झूठ की पट्टी पढ़ा के वो भेज रहा है। और जब ये हमें घसीटते हुए कत्ल करने के लिए ले जा रहे थे तो मेरे कबीले वाले आ गए और मुझे छुड़ा लिया और मैं बच गया, मैं भाग के आपके पास आया हूँ। ये उसने समझाया कि ऐसा ऐसा बताना मुख्तार। अब जब ये आया यहाँ, जनाब मुख्तार ने पूछा क्या मामला है? तो कहा कि अरे सरदार, आपने जो दिया था वो सब उसने छीन लिया और बिल्कुल कत्ल होने जा रहा था मैं, मेरे कबीले वालों ने बचा लिया। जो पट्टी उसने पढ़ाई थी वो आती। तो जनाब मुख्तार ने कहा कोई मसला नहीं, जितना उसने तुमसे छीना है वो मैं वापस और दूंगा तुम्हें, और तुझे वापस दूंगा। अब ये सोच रहा है ये कितने सच्चे आदमी। 2 बार मुलाकात हुई मेरी, न किसी ने कोई बदतमीजी की है, न किसी ने कोई जुल्म मेरे ऊपर किया है। अच्छा, जब भी यहाँ आता हूँ यहाँ कुरान पढ़ते हुए लोग मिलते हैं, नमाज पढ़ते हुए मिलते हैं, रोजादार मिलते हैं। और हमारे लश्कर में जिसके लिए मैं काम करता हूँ, कोई शराब पीता हुआ मिलता है, कोई गाने गाता हुआ मिलता है, कोई जिना की बातें करता हुआ मिलता है। तो कितना फर्क है, मैं किनके चक्कर में फंसा हूँ। जब वहां जाता हूं तो वो रसूल और आले रसूल से बुग़्ज़ की बातें करते हैं, यहाँ
رسول اور اہل رسول کے دیوانے، کتنا بڑا فرق ہے. میں جہنم خریدے لے رہا ہوں دنیا میں. اب اس کا دماغ پلٹنا شروع. اس نے جناب مختار سے کہا مجھے اکیلے میں آپ سے بات کرنا. اب یہ ذہن اس کا پلٹا. یہ حالات دیکھے کہ یہاں ایک طرف قرآن کی باتیں ہو رہی ہیں، ایک طرف گانا بجانا چل رہا ہے، ایک طرف روزے دار ہیں، ایک طرف وہاں یاشی چل رہی ہے، ایک طرف مطلب رات رات بھر جاگ کے عبادت کرنے والے ہیں، اہل بیت کے چاہنے والے، ایک طرف صرف بکس کی باتیں ہو رہی ہیں، صرف دنیا داری کی باتیں ہو رہی ہیں. تو اس نے جناب مختار سے کہا میں آپ سے اکیلے میں بات کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے تھوڑی دیر اکیلے. تو وہ رونے لگا. جب وہ رویا تو اس نے پھر پوری صحیح داستان بتائی کہ میں جب یہاں سے گیا تھا تو عامر ابن ربیعہ نے مجھ سے کیا کہا تھا اور کیا کہلا کے بھیجا تھا. اور اس نے وہ سارے خط نکال کے مختار کر دیا. اس کام کے لیے عامر ابن ربیعہ نے بھیجا تھا کہ جو آپ کے ساتھ اس کے 14 یا 15 آدمی آپ کے ساتھ میں ہیں اور انہوں نے اچھے عہدے حاصل کر لیے ہیں محنت کر کے، اور وہ کسی بھی وقت آپ کے اوپر حملہ کر دیں گے. آپ کو آپ اور ابراہیم نشانے پر. جب انہوں نے خط دیکھے تو اب ان کا بھی دماغ کہ یہ میرے آس پاس اتنے 14-15 مخبر کٹر جاسوس جو صرف میرے قتل کے ارادے. تو پھر کہا یہ بتا کیوں رہا. تو اس نے کہا کہ میرا دل بدل گیا. میں ابھی دیکھ رہا ہوں آپ کی حالت بھی دیکھ رہا ہوں، لوگوں کی حالت بھی دیکھ رہا ہوں. تو میں جہنم نہیں خریدنا چاہتا ہوں. جو ہونا تھا جو کیا تھا وہ کیا تھا، اب آگے نہیں کرنا چاہتا. تو جناب مختار نے پھر بلایا ابراہیم کو بلایا اور ابراہیم کو خط دے کر کے کیا معاملہ. انہوں نے بھی دیکھا تو ان کی بھی ہوائیاں اڑنے لگی. اتنے قریبی لوگ اور اس طرح مطلب دشمن سے ملے. بہرحال وہ سارے آدمی گن گن کے نکالے گئے اور اس سے قسم لے کے پوچھا گیا کہ بتاؤ سچ ہے کہ. اس نے کہا بالکل سچ ہے، یہ خط لکھ کے دیا مجھے عامر ابن ربیعہ نے. ان کو اتنا پیسہ مطلب سب خریدی فروخت چل رہا ہے معاملہ، مطلب تجارت چل رہی ہے دونوں کے بیچ میں، پیسے کے لین دین ہے. تو انہوں نے سب کو قتل کر دیا، ایک کو بچایا. ابراہیم اسے کنارے لے کے اس سے پوچھا کہ سب تو مر گئے، اب تیری باری ہے، اب صحیح بول دے اگر جان بچانا چاہتا ہے. معاملہ کیا ہے؟ سچ بولے گا بچ جائے گا. تو اس کو جب اور بتایا تب اس نے کہا کہ ہم تو پورے ارادے میں تھے اور بہت جلدی آپ دونوں کا کام تمام ہونے والا تھا. وہ تو عین موقع میں پانسا پلٹ گیا اور جو قاتل بننے والا تھا وہ مقتول بن گیا، جو مقتول بننے والا تھا وہ قاتل بن گیا. اس کے آ جانے سے اتنا خطرہ ہو گیا، اتنا معاملہ پلٹ گیا. اب یقین ہو گیا کہ جو مرد ازدی جو جاسوس تھا اس نے جو باتیں بتائی تھیں وہ سب صحیح بتائی تھی. اس کا بھی کام تمام کرنے کے بعد اب جناب مختار اس مرد ازدی کو لے کے آئے لشکر کے بیچ میں اور اس کو اپنی طرف سے بہت سا پیسہ دیا، درہم و دینار دیے، کپڑے دیے، سواری دی. جناب ابراہیم نے 1000 دینار دیے اور کئی ہزار درہم دیے اور لباس وغیرہ دیے. اور اس کے بعد اعلان کیا کہ جو مختار کو دل سے دوست رکھتا ہے وہ اس کو خالی ہاتھ نہ جانے دے، سے جو جی چاہے وہ عطا کرے. تو پوری فوج نے کوئی 100 روپے، کوئی 200 روپے، کوئی 1000 روپے سے ڈھیر لگ گیا پیسے کا. پیسے کا ڈھیر لگ گیا. اب یہ اس کا امتحان بھی تھا ایک طرح سے. جب درہم و دینار کا مطلب اشرفیوں کا ڈھیر لگا ہو جس کے سامنے سونے چاندی کا، تو اس کی نیت کیوں نہیں بہہ گئی؟ تو اس نے کہا یہ سب مجھے نہیں چاہیے. پوری مطلب جتنا بھی مال تھا اس نے کہا مجھے یہ سب نہیں چاہیے، کہ یہ سب واپس کر دو. ایک روایت میں ہے کہ یہ سارا کا سارا سامان چوتھے امام کے پاس بھجوا دو میری طرف سے. اب دیکھیے اس کی پرکھ ہو گئی. اس نے کہا کہ یہ سب مجھے نہیں چاہیے، اب جو مجھے ملنا تھا وہ تو اتنی بڑی دولت مل گئی ہے کیا مجھے یہ چیزیں نہیں چاہیے، بلکہ یہ سارا سامان چوتھے امام کے پاس بھجوا دیے گئے. جتنا بھی پیسہ کوڑی جو بھی مجھے ملا وہ میری طرف سے ہو گئی. اب وہ جناب مختار کے پاس آیا اور آنے کے بعد کہتا ہے کہ اگر آپ کہیں تو ایک ترکیب نکالوں کہ عامر ابن ربیعہ کو قتل کر دیں. آپ میرے ساتھ چلیے، بھیس بدل گئے اور میں آپ کو ان تک پہنچا دوں گا، شرابوں سے پکڑ لیں گے. جناب مختار کیونکہ شجاع و بہادر ہونے کے ساتھ ساتھ ذہین بھی بہت تھے، تو انہوں نے کہا اتنا بڑا لشکر ہے اور میں کوئی ایسا گمنام آدمی بھی نہیں ہوں کہ کوئی نہیں پہچاتا. مجھے تو سارا عرب پہچانتا ہے اور جو نہ پہچانتا وہ میری بولی سے اور میرے انداز سے پتہ کر لے گا کہ یہ مختار ہے. کسی کو شک بھی ہو گیا تو بازی پلٹ جائے گی، لہٰذا یہ کام ٹھیک خطرناک ہے. تو اس نے کہا ٹھیک ہے خطرناک ہے تو پھر دوسری کوئی راہ نکالیں گے. یہ بات ابراہیم سن رہے تھے. جناب ابراہیم جوشیلے آدمی تھے. اچھا عمر بھی ابھی تھوڑی کم تھی، جناب مختار سے تو کم تھی. تو جب جناب مختار چلے گئے ان کے سامنے تو بات نہیں کہ جانتے تھے منع کر دیں گے. جب وہ چلے گئے تب اس کو بلایا مرد ازدی کو، کہا کہ اگر میں چلوں تو کیسا رہے گا؟ اب بالکل چلیے، پہنچانے کا ذمہ میرا ہے. اب یہ دونوں آدمی چلے ساتھ میں جا کے. اب یہ جگر کی بات ہے، یہ ہمت کی بات ہے کہ جہاں لاکھوں فوج اس میں گھس کے کسی کو مار کے آنا ہے تو کوئی معمولی بات نہیں. لیکن اب انہوں نے یہ خطرہ بھی اٹھا لیا کہ میں جاؤں گا. یہ چلے اس کے ساتھ اور لباس بھی اسی کے جیسا پہن لیا، اسی جیسے قبیلے والے پہنتے تھے آج کے قبیلے والے. تو اس کے لشکر کے چاروں طرف جو اس کی چھاونی تھی بنائی تھا، اس کے چاروں طرف پہرے دار لگے رہتے تھے. پہرے داروں نے روکا
اچھا یہ کوفے سے 8 فرسخ کی دوری پر یہ چھاونی بنائی ہے، اس لیے 8 فرسخ کی دوری وہ تو اس کے چاروں طرف وہ فوجی تھے جو کیا کہہ رہے تھے حفاظت کرتے تھے. اب وہ انہوں نے پکڑا تو اس نے بتایا کہ میں جاسوس ہوں، میں مخبر ہوں. کہا تم تو، لیکن یہ ساتھ میں کہا یہ میرا بھائی ہے، قبیلے کا میرا چچیرا بھائی ہے. تو کہا نہیں اب 2 آدمی آیا ہو تو لہٰذا چھان بین کرنا پڑے. تو کیونکہ یہ کپڑا لپیٹے ہوئے تھے منہ پہ تو کہا ان کو لے کے جاؤ وہاں. تو عامر ابن ربیعہ کے خیمے میں لے جا کے تو اس کو جاسوس کو تو پہچان گیا، یہ تو میرا جاسوس ہے، یہ کون ہے؟ تو ان کے چہرے سے جب کپڑا ہٹا تو اس نے کہا تم یہاں، اب کہاں یہاں سے بچ کے کیسے جاؤ گے؟ تو وہاں بھی اب جو ہمت ہے جو جوش ہے وہ کم تھوڑی نہیں. انہوں نے تو وقت بتائے گا کون کس کو مار کے جائے گا. اب اتنی لشکر میں اتنے پہرے میں بیچ میں آ گیا ہوں تو کوئی دل کو جگر ہوگا تبھی تو آگے، کوئی ایسا تو کوئی نہیں آئے گا. تو اس نے کہا اب میں تمہیں قتل کر دوں گا. اگر اللہ کو یہی منظور ہے ہوگا تو قتل ہو جاؤں گا، اگر اللہ کو کوئی ذمہ داری اور لینی ہوگی تو اور زندگی بڑھائے گا. مطلب نہ پیشانی پر شکن ہے. اچھا وہ مرد ازدی کانپ رہا ہے کہ اب تو کام ختم ہونے والا ہے. تو وہ چمڑا جو بچھایا جاتا تھا قتل کرنے کے لیے وہ بھی بچھا دیا گیا اور ان لوگوں کے ہاتھ پیر باندھ کے وہاں پر بٹھا دیا گیا. جب قتل ہونا، جب جیسے وہ جلاد بلایا کہ اس کا نام تو گردن قلم کر دو، اتنے میں عامر ابن ربیعہ کا ایک دوست بول گیا یہ رات کا وقت ہے، رات میں اگر ان کو قتل کرو کوئی دیکھ بھی نہیں پائے گا اور یہ مشہور بھی نہیں ہو پائے گا، لہٰذا ایسا کرو رات بھر ان کو باندھے رکھو، صبح قتل کیا جائے گا لوگوں کی بھیڑ جمع کر کے، تاکہ پورے عرب میں چرچا ہو جائے کہ ابراہیم مار دیے گئے ہیں اور ان کا سر نوکے نیزہ پر بلند کر کے ہم لوگ سب جگہ پہنچائیں گے. تو اس کو یہ رائے اچھی لگی کہ چلو رات بھر ان کو قید رکھیں اور صبح قتل کر کے اور نیزے پر ان کا سر چڑھایا جائے. تو رات میں 400 نگہبانوں کی نگہبانی میں سپاہیوں کے بیچ میں ایک خیمے میں لوگوں دونوں کو باندھ دیا اور زمین میں لوہے کے کیلے، یہ چوبے سمجھ لیجیے، بڑی بڑی کیلے گاڑ کے اس میں باندھ دیا گیا. اس طرح سے باندھا گیا ہاتھ پیر کہ ہل بھی نہیں سکتے. اب جب وہ دربان بیٹھا ہوا 400 لوگ چاروں طرف سے پہرا دے رہے ہیں تو اس نے مرد ازدی نے رونا شروع کیا. اب وہ لگا کہ رونے لگا تو یہ آرام سے لیٹے. ان کا کیا رونے کی کیا بات ہے؟ کیا بس قتل کر دیے جائیں گے اور گردن کو چھری چل جائے گی؟ تو ان کا رونے کی ضرورت نہیں. اللہ کی نے جتنی زندگی تھی تو وہ ملی. اب وہ اللہ نے لکھ دیا ہوگا تو اسے کون ڈالے گا؟ اگر نہیں لکھا ہوگا تو پھر بچ جائیں گے. تو یہ اس کو سمجھا رہا ہے، وہ سمجھ نہیں پا رہا ہے. وہ اپنا ہر آدمی کا دل ایک جیسا نہیں، وہ گھبراہٹ ہے، وہ رو جا رہا ہے زور زور سے. اتنے میں انہوں نے سورہ حلقہ کی تلاوت شروع کر. اچھا تلاوت بہت خوبصورت انداز میں کرتے تھے. تلاوت اتنی بہترین لہن سے انہوں نے کی کہ اس مرد ازدی کو نیند آ گئی. ان کی تلاوت سن کے اسے نیند آنا شروع کیا، وہ سو گیا. جب وہ سویا تو اس نے امام حسین علیہ السلام کو خواب میں دیکھا اور کیا فرما رہے ہیں کہ گھبرا نہیں، ابراہیم کو میرا سلام کہہ دینا اور کہہ دینا کہ صبح ہوتے ہوتے تم لوگ آزاد ہو جاؤ. اب جب یہ اس کی آنکھ کھلی تو اس نے جناب ابراہیم سے کہا کہ ایسا ایسا میں نے خواب دیکھا. ان کا میں نہیں کہہ رہا تھا تم سے کہ بچانے مارنے والے سے بڑا بچانے والے، اللہ نے زندگی دے رکھی تو کون مارنے والا ہے. آج اب اس کو بھی تھوڑا اطمینان ہو گیا جب وہ خواب اس نے دیکھ لیا اور بات ہو گئی جناب ابراہیم سے. اچھا ان کی دونوں کی باتیں اور جناب ابراہیم کا قرآن پڑھنا، وہ دربان سن رہا تھا بیٹھا ہوا اور ایک لوتا جاگتا ہوا وہی آدمی تھا. اس کے دل پر بڑا اثر ہوا کہ یہ لوگ مطلب شکنجے میں پھنسے پھر بھی قرآن پڑھ رہے ہیں اور مطلب دین کی باتیں کر رہے ہیں جہاں انسان کو یاد نہ ہو. تو یہ پورا خواب جو تھا مرد ازدی کا بیان جو ابراہیم سے کیا تھا وہ بھی اس نے سنا کہ ان کے خواب میں رسول اللہ اور امام حسین علیہ السلام آئے ہیں. تو اس کا دل تھوڑا سا بدلنا شروع ہوا. تو قریب آیا اور اس نے ان سے باتیں شروع کی اور اس نے کہا کہ اگر کوئی ان 500 لوگوں میں سب سے بڑا دشمن اگر علی اور اولاد علی کا تو میں، مجھ سے بڑا کوئی دشمن نہیں. لیکن تمہاری باتیں سن کے اور تمہارے لبوں سے قرآن جو جاری ہوا ہے سن کے میرا دل بدل رہا ہے. اب میں سمجھ گیا ہوں کہ تم حق پر ہو اور میں بھی حق پر آنا چاہتا ہوں، لہٰذا آپ جلدی کرو یہاں سے نکلنے کی کوشش کرو. کھولنا میرا کام ہے اور یہ مطلب پہرے سے باہر جانا یہ تمہاری ذمہ داری، اس کی ذمہ داری میں نہیں لے سکتا ہوں. جناب ابراہیم نے کہا تو میرے ہاتھ کھول دے، باقی میری ذمہ داری ہے کہ کیسے مجھے نکل کے جانا ہے وہ میں جانتا ہوں. تو وہ اس نے ہاتھ کھولے، جو کیلے ویلے تھے وہ سب اکھاڑ دی، دونوں کو کھول دیا اور اپنے پاس سے ایک چھوٹی سی تلوار یا خنجر دے دیا کہ یہ رکھ لو حفاظت کے لیے اور بہت سوچ سمجھ کے جانا. اور تھوڑی دیر کے بعد میں چلانا شروع کروں گا، فوج کو بیدار کروں گا، جتنی جلدی ہو سکے یہاں سے دور نکل جاؤ. اب یہ دونوں آدمی رات کے سناٹے میں یہاں سے نکلے اور بہت تیزی سے راستہ طے کر رہے ہیں جنگل ہوتے ہوئے. جب اس کو اطمینان ہو گیا کہ اچھی خاصی دور نکل گیا تب اس نے رونا شروع کیا، چلانا شروع کیا، کپڑے وپڑے پھاڑ لیے، منہ پیٹ رہا.
लोग दौड़ के क्या बात है, अरे कहा दोनों कैदी फरार हो गए। कैसे फरार हो गए? आमिर इब्न रबिया को बताया गया कि क्या मामला है, तो कैसे फरार हो गए? कैसे फरार क्या हो गए कि मैं बाहर बैठा हुआ और ये दोनों रो रहे थे वहां चिल्ला चिल्ला के, तो मैं बैठा था, दोनों अंदर ही रो रहे हैं। थोड़ी देर के बाद जब रोने की आवाज बंद हुई तो मैंने देखा कि अब ये आवाज कहाँ से क्यों नहीं आ रही है। जब आके देखा तो यहाँ सब कुछ खुला पड़ा है, तो निकल लिए वो लोग। तब वो लश्कर पूरा ऐलान हुआ कि भाई दौड़ो और उनको पकड़ के लाओ, कहाँ है, तलाश करो। तलाश करने के लिए निकले। अब ये लोग बड़ी तेजी के साथ रास्ता तय कर रहे हैं, तो घोड़ों की टापों की आवाजें आना शुरू हुई। ये घोड़ों की टापों की आवाजें इन लोगों ने सुनी तो मर्द अज़दी ने कहा कि मुझे लगता है कि जंगल जंगल होकर चलना चाहिए। तो जनाब इब्राहिम ने कहा नहीं, मुझे लगता है कि अभी सीधी राह पकड़े रहो, तेजी से आगे बढ़ते रहो, बाद में देखा जाएगा। तो मर्द अज़दी वो जंगल की राह पे हो गया और ये अपने सीधी राह पर कूफे की तरफ आगे बढ़ते रहे। थोड़ी देर के बाद और तेज टापों की आवाजें आने शुरू हुई और सूरज भी निकलने लगा, यानी दिन निकलने लगा। तो ये जंगल में अंदर चले गए और एक बहुत घना दरख्त था, उसके ऊपर चढ़ के अपने आप को पत्तों से अब ये ऊपर बैठे देख रहे, नीचे वो आमिर इब्न रबिया की फौजें, वो सिपाही इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, ढूंढ रहे हैं, घोड़ा दौड़ाते हुए एकदम हैरान परेशान। तो काफी दिन निकल के ये बैठे रहे कि इतने में देखा कि धूप तेज हो गई। देखा एक बड़ा हैरान और परेशान आदमी आया, उसी पेड़ के नीचे वो जाके बैठ गया और बैठा हुआ वहीं उसने डेरा डाल दिया, पनाह डाल दी। प्यास और भूख बहुत तेज है उसकी लगी हुई है, परेशान हो गया और वहां बैठ गया। जब और बोल जबान से वो मौलाए कायनात के खिलाफ उनकी बुराई कर रहा है, उनकी मतलब उनकी शान में गुस्ताखी कर रहा है। तो ये धीरे धीरे, और ये ऊपर बैठे दुआ करें कि परवरदिगार ये शहादत मेरे जिम्मे कर दे कि मैं आमिर इब्न रबिया को कत्ल कर दूं, ये शहादत मुझसे न छीना मेरे मालिक। बड़ी दुआ कर रहे हैं। अब वो दुआ अब समझिए पूरी होने वाली है। अब वो जब थोड़ा नीचे आए तो उसकी आवाज सुनी तो पहचान गए कि तो आमिर इब्न रबिया यहाँ अकेला लेटा हुआ है, थका हारा। अभी उसी पर पेड़ पर से कूदे सीधे उसके सीने में। अच्छा हथियार भी नहीं, रह भी नहीं किया, करें क्या, तो सीधे उसके ऊपर कूदे और गर्दन उसकी पकड़ के, और फिर मुझे कुश्ती जो होती है वो शुरू हो गई, मार हाथापाई जिसे कहते हैं। और हाथापाई उससे कहने की मेरा सल्ले, मैंने कहा नहीं था कि कौन किसको मारेगा, ये तो वक्त बताएगा। अच्छा वो भी सिपाही कोई है नहीं साथ में, अकेला सब। तो इन्होंने उसका फिर मार के उसकी सरोतन में जुदाई करके सर लिया साथ में, फिर उसी के घोड़े बैठ के फिर कूफे की तरफ। अब उधर जनाब मुख्तार ने कहलवा भेजा घर पे जनाब इब्राहिम की, इब्राहिम कहाँ है, 2 दिन वहां आए नहीं, 4 दिन लगा था इन सारे काम। तो उनकी अहलिया ने कहा कि वो मर्द अज़दी के साथ देहात में किसी काम से गए, वो समझ गए कि कहाँ गए होंगे। तो अब फिक्र बढ़ी कि अकेले वहां जाना उसकी फौज में। तो ये अपना फौज लेके कूफे के बाहर थे। लोगों ने पूछा कि अभी सिपह सालार तो नजर नहीं आ रहे, क्या बात है? तो उन्होंने कहा नहीं, अभी बाद में देखेंगे, पूरे आवाम को बताना भी ठीक नहीं है कि ऐसे जगह पे चले गए। तो जब ये बात खुली कि दोपहर का वक्त आ गया, चौथा दिन है ये, तो लोगों ने आके जो करीबी सिपह सालार थे कि ऐसा करते हैं कि हम लोग अब चल के लश्कर पे हमला करते हैं, अगर वहाँ कैद होंगे तो हम लोग छुड़ा लाएंगे, बचाने की कोशिश करें। तो जनाब मुख्तार ने कहा थोड़ी देर और ठहर जाओ, थोड़ा इंतजार और कर लो, उसके बाद फिर इंशाल्लाह कदम उठाएंगे। थोड़ी देर नहीं गुजरी थी कि देखा कि उधर रास्ते पर से तो घुड़सवार बड़ी तेजी से चला। जब करीब आया तो लोगों ने फिर नारे तकबीर बुलंद की। कौन है? कहा इब्राहिम आ रहे हैं, और एक हाथ में आमिर इब्न रबिया का सर ला के जनाब मुख्तार के घोड़े के कदम में डाल दिया। ये मेरी तरफ से तोहफा है। अब उन्होंने फौरन गले से लगाया, पेशनी तुम्हें बड़ा शुक्र अदा किया। 4 दिन हो गए तो इतने खतरनाक मुहिम पे अकेले चले गए। तो जानते थे कि आपसे पूछते तो आप इनकार करते, जाने नहीं देते, तो फिर मैंने कहा खुद ही कदम उठा, बहरहाल हो गए। अब कहा वो मर्द अज़दी कहाँ है? कहा आधे रास्ते से वो जंगल की तरफ चला गया था। उसने कहा ये मेन ऐसी जंग हुई। और जब ये वहां पहुंचे हैं ये कटे पिटे लोग, तो इन्होंने माजरा सुना है कि हालात कैसे वहाँ। और तुम जिन चंद लोगों के खिलाफ हमें लड़ने के लिए भेजते हो, तुम सोचते हो कि 70,000 भेज के हम उनको निपटा देंगे या उनका खात्मा कर देंगे, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। बल्कि वो जो भी है वो सिर्फ और सिर्फ इसीलिए लड़ रहा है कि हमें लड़ते लड़ते मर जाना है, और हम पैसे तनख्वाह के लिए लड़ रहे हैं। तो दोनों के हौसलों में फ़र्क होगा, दोनों में बहुत नुमाया फ़र्क होगा। तो ये इतनी बड़ी मुहिम और इतने कम लोगों में, और मतलब वसाइल भी बहुत ज़्यादा नहीं, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा तोप और ये वो सब कुछ, ये सब कुछ तो था नहीं। तलवार से लड़ना था, महजो से, और एक एक आदमी इनका एक सिपाही के सामने 4-4, 5-5 और 8-8 सिपाही होते थे। लेकिन फिर भी किस बेजिगरी से लड़ रहे थे, और किस मतलब कि अपनी जिंदगी की कोई तमन्ना या कोई ख्वाहिश थी नहीं कि हमें जिंदा रहना है या मर जाना है, क्या होना है। उनको मालूम था कि शहीद होंगे तो
تو یہ حسین کے ساتھ وہاں ہوں گے. سب سے بڑا تو ان کا یہی تھا کہ اگر شہید ہو گئے یا جنگ میں کام آ گئے تو وہاں مولا کے ساتھ ہوں گے اپنے, اور جب تک یہاں ہیں تب تک ہماری تلوار نہیں رکے گی. ایک بھی اگر قاتلان حسین میں سے کوئی زندہ ہے دنیا صفحے ہستی میں باقی ہے تو اسے ختم کر دینا. یہی ایک لوتا مقصد اور یہی مطلب زندگی کا ایک ہی ہدف ہے, ایک ہی نشانہ ہے کہ اس کے سوا کوئی دوسرا کام نہیں کرنا. یہ ایسے چاہنے والے اور ایسے محب اور ایسے جانثار امام حسین علیہ السلام کہ جنہوں نے اپنی زندگی, اپنی فیملی, اپنے گھر والے کسی کو بھی درمیان میں نہیں حائل ہونے دیا, کسی کو بھی درمیان میں نہیں آنے دیا. یہ صرف اور صرف مقصد یہی تھا کہ جنہوں نے آل رسول کو ستایا ہے, جنہوں نے علی اصغر کو پیاسا رکھا ہے, جنہوں نے اہل حرم کی چادریں چھینی, ان کو ان کے اس ظلم کا بدلہ ضرور دینا. اور ایسا نہیں کہ جناب مختار نے بدلہ لیا تو پورا ہو گیا, بدلہ تو پورا نہیں ہوا. وقت امام پھر بدلہ لیں گے اور روز محشر اللہ انتقام لے گا. ایسا نہیں سمجھنا چاہیے کہ جناب مختار نے بدلہ لیا تو بات ختم ہو گئی. نہیں, بات ختم نہیں ہوئی, یہ تو وہاں سے شروع ہوئی. اور جو اس میں مر گئے پھر نار ہو گئے وہ قبر میں عذاب جھیل رہے ہیں اور عذاب جھیلتے رہیں گے, پھر قبر سے اٹھائے جائیں گے, پھر فیصلہ ہوگا اور اس کے بعد روز محشر, اور پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم ان کی جگہ ہو. کیوں ایسا ظلم مظلوم کربلا پر کیا گیا کہ اب کسی اور پر نہ ویسا ظلم ہوا نہ کسی اور کو ویسا ظلم ہو سکتا. آج کربلا والوں کا 20واں ہے, گھروں میں نذر ہو رہی, پانی پہ فاتحہ ہو رہا ہے, نذر ہو رہی, کھانا پکایا جاتا ہے اس پہ نذر ہوتی, بھوکے اور پیاسے مسافروں کی نذر ہے. انصاف سے بتائیے کہ آپ نے سیوم بھی کیا ہے حسین کا, 10واں بھی کیا ہے, آج 20واں بھی آپ نے کیا ہے, سب کے گھر میں نذر ہوئی ہے, دودھ پر اور پانی پر نذر ہوئی ہے. انصاف سے بتائیے کہ آپ اتنے زمانے کے بعد 10واں بھی کرتے ہیں, 20واں بھی کرتے ہیں, سیوم بھی کرتے ہیں, 40 بھی کریں گے. ذرا ان مسافروں سے پوچھیے کہ کربلا میں حسین کی شہادت کے بعد جن کے ہاتھ پسے پشت بندھے ہوئے ہیں, اس جوان بیٹے سے پوچھے کہ جن کے ہاتھوں میں ہتکڑی اور پیروں میں بیڑیاں ہیں, اس نے اپنے بابا کا سیوم کس حالت میں کیا, 10واں کس طرح سے ہوا, 20واں کیسے ہوا ہوگا, 10ویں 20ویں کی کیا بات, نظر دلانا کیسا, سکینہ ابھی تک پیاسی ہے, اتنا کم پانی اور دانہ ملتا ہے کہ بچوں اور جو ساتھ میں قافلے والے ہیں, اہل حرم ہیں, جو اسیر ہیں, ان کی بھوک اور پیاس نہیں مٹتی, کیسے فاتحہ ہو, کیسے نظر دلائی جائے. لکھا یہ ہے کہ جناب زینب کو ایک روز چوتھے امام نے بیٹھ کے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا, بس 2 جملے اور بات ختم کر دوں, بیٹھ کے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا, چوتھا امام تڑپ گئے, نماز تمام ہونے کے بعد پھوپھی کے قریب گئے, کہا پھوپھی اماں آج تک کبھی ایسا نہ ہوا کہ آپ نے بیٹھ کے نماز ادا کی ہو, اے پھوپھی اماں کیا ایسا ہوا کہ آپ بیٹھ کے نماز ادا کر رہی ہیں. جناب زینب کہتی ہیں بیٹا اتنا کم کھانا اور پانی آتا ہے کہ اکثر بچوں میں نہیں پورا پڑتا ہے, اکثر ہم بھوکے اور پیاسے رہ جاتے ہیں, اب تو جسم میں اتنی بھی طاقت نہیں رہ گئی کہ کھڑے ہو کے نماز ادا کی جائے. اللہ اللہ وہ ظلم, وہ مصائب اہل بیت رسول پر کہ جناب زینب فرماتی ہیں کہ اب تو وہ قوت بھی جس میں نہیں بچی ہے کہ ہم کھڑے ہو کے نماز ادا کریں. ذرا